पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान मुश्तरका दिफाई मुआहदे को अमरीकी खारजा पॉलिसी के माहिर डैनियल मार्की ने इस्लामाबाद की बड़ी सिफारती कामयाबी करार दे दिया। कहा, मुआहदे ने भारत की पाकिस्तान को इलाकाई सतह पर तनहा करने की हिकमत अमली नाकाम बना दी है। अमरीकी खारजा पॉलिसी के मारूफ माहिर डैनियल मार्की ने भारतीय न्यूज़ प्लेटफॉर्म दी वायर को इंटरव्यू में पाकिस्तान की बढ़ती इलाकाई अहमियत पर इजहार ख्याल किया। डैनियल मार्की के मुताबिक सऊदीया पाक तुर्की मुआहदा इस्लामाबाद के लिए बड़ी कामयाबी है। खलीजी ताकतों के साथ पाकिस्तान की बढ़ती कुर्बत भारत की उन कोशिशों को नाकाम बना रही है जिनका मकसद इस्लामाबाद को मशरिक़ वस्ता से दूर रखना था। डैनियल मार्की ने कहा, फरीकी ताउन से पाकिस्तान की दिफाई सलाहियत, माली पुशपनाही और इलाकाई असर रसूख में इजाफा होगा, जबकि भारत की जानिब से मशरिक़ वस्ता में खुसूसी ताल्लुकात कायम करने पर अरबों डॉलर खर्च करने के बावजूद नई दिल्ली अपनी मतलूबा कामयाबी हासिल न कर सका। तो आपको बताएं कि अमरीकी खारजा पॉलिसी के मारूफ माहिर डैनियल मार्की ने भारतीय न्यूज़ प्लेटफॉर्म दी वायर को ये इंटरव्यू दिया, जो कि हमारे नाज़रीन ने मुलाहिज़ा किया। इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है कर्नल रिटायर्ड आबिद लतीफ़ साहब का साथ हासिल है। थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस आबिद साहब। ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान साहब का साथ हमें हासिल है। मसूद साहब, बहुत शुक्रिया आपने समा के लिए वक्त निकाला। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, मशकूर हैं आपके वक्त के लिए। आबिद साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। कहिएगा, बड़ा ही अहम इंटरव्यू था, बहुत कुछ वाज़ेह कर दिया है अब तो इस इंटरव्यू ने, क्या कमेंट करेंगे? मुझे इनवाइट करने के लिए। जी देखिए, डैनियल मार्की जो है वो आई थिंक उनका कुछ एक्चुअली भी बहुत सिग्निफिकेंट है, क्योंकि वो सब कॉन्टिनेंट के ऊपर, साउथ एशिया के ऊपर, साउथ ईस्ट एशिया के ऊपर वो बहुत कुछ लिख चुके हैं। उनकी बहुत सारी किताबें हैं, जो उनके भी जो लेटेस्ट किताब है विच इज़ वेरी फेमस, वेस्ट हॉराइजन, जो चाइना के ऊपर है और किस तरीके से चाइना दुनिया का वेस्टर्न हॉराइजन बन रहा है। फिर उसके साथ उनकी जो पाकिस्तान की किताब है वो जिसमें उन्होंने एग्जिट पाकिस्तान और अमेरिका के रिलेशन पे लिखी। फिर उन्होंने ट्राइबल बेल्ट के ऊपर भी एक बहुत अच्छी किताब लिखी। ये जब 2025 में पाकिस्तान आए थे तो फॉर्चुनेटली एक थिंक टैंक में मेरी इनसे मुलाकात हुई थी। वो कि ये थोड़ा सा पाकिस्तान के ऊपर, पाकिस्तान की सोसाइटी के ऊपर भी बात करते हैं, लेकिन ज़्यादातर ये जियो पॉलिटिक्स पे बात करते हैं। और ये जो अभी इनका इंटरव्यू है करन थापर को, ये बहुत सिग्निफिकेंट है, क्योंकि उसमें ये हमेशा जो पाकिस्तान के सिक्योरिटी डायलेमास हैं उसमें बात करते थे, और इनकी जो पुरानी पब्लिकेशन वो ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम मेरी नज़र से भी गुजरी हैं, जो हम पढ़ते रहे हैं, उसके अंदर ये हमेशा से ये बात करते थे। कभी भी इन्होंने पाकिस्तान को इंडिया का पीयर कम्पिटिटर नहीं कहा था, हमेशा यही कहा था कि वो एक इक्वेशन है, एक एसिमेट्री है, और उस एसिमेट्री को पाकिस्तान खुदा ना खास्ता जो न्यूक्लियर ओवरहैंग है उससे पूरा करने की कोशिश करता है, या उसने किया हुआ है। ये पहला इंटरव्यू है जिसमें वो ये कह रहे हैं कि नहीं, पाकिस्तान जो है वो इंडिया का पीयर कम्पिटिटर है, ना सिर्फ इन मिलिट्री टर्म्स बल्कि इन डिप्लोमेटिक टर्म्स की। और उन्होंने एक बड़ी अच्छी बात की और बड़ी एक डिफरेंट उन्होंने एक एंगल जो है आई थिंक उस पर बात की कि इंडिया ने पूरी कोशिश की कि डिप्लोमेटिकली भी ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम उसने एक कैंपेन चलाई जिसमें ये बताने की कोशिश की दुनिया को कि पाकिस्तान को जो है वो आइसोलेट कर दिया जाए बिकॉज ऑफ दिस रीजन। लेकिन एक्चुअली वही चीज जो है वो पाकिस्तान के बेनिफिट में चलेगी, क्योंकि वो सारी कंट्रीज, वो सारे क्वार्टर जहाँ पे ये बात की जाती थी, जब उन्होंने रियलिटी को देखा तो रियलिटी रेटोरिक से बहुत डिफरेंट थी। और बिल्कुल, रेटरिक्स जो हैं वो एक अलग चीज़ है, लेकिन ग्राउंड रियलिटीज़ जो हैं वो डिफरेंट होती हैं। कर्नल साहब हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। ब्रिगेडियर साहब, आपकी तरफ मैं आऊँगा। ये कहिए कि ये तो यकीनी बात है कि रीजन में जो जियो पॉलिटिक्स है उसकी डायमेंशंस चेंज हो रही हैं, और ख़ास करके ये जो मुआहिदा सामने आया है, एक डिफेंस पैक्ट सामने आना, ऐसे में भारत जो है वो ज़ाहिर है अब तो जिस तरह 2025 मई में जिस तरह की उसने एग्रेशन दिखाई पाकिस्तान के खिलाफ, तो अब वो ये जानता है कि वो ये नहीं कर सकता। पहले वो कोशिश करता रहा कि डिप्लोमेटिकली पाकिस्तान को आइसोलेट करे, ऐसा भी नहीं हो सका। अब पाकिस्तान ने अपनी जगह बना ली है, और उसके बाद ये मुआहिदा सामने आना, अब कितनी मुश्किल में है भारत? जी हाँ, देखिए, उन्होंने बेसिकली कंपैरिजन कैरी किया है बिटवीन द टू कंट्रीज, और इसके साथ साथ उन्होंने बात की है स्पेशली जो मार्के हक और बुनियाद मखसूस जो हमने किया, उस पर उन्होंने कहा उससे पाकिस्तान के जो जियो स्टडीज प्रोफाइल है वो इस कन्फ्लिक्ट की वजह से बढ़ गया, और पाकिस्तान इसके बाद एक जियो स्टडीज प्लेयर भी दुनिया के सामने आया है। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि इंडिया की जो फॉरेन पॉलिसी है
وہ فیل رہی ہے. جہاں وہ پاکستان کو فیل کرنا چاہ رہا تھا ان کا خود وہاں پہ آئسولیشن میں چلا گیا ہے. اور جس کا بظاہر ہم نے ریسنٹلی دیکھا مودی صاحب کی جو وزٹس ہو رہے تھے چھوٹے چھوٹے ممالک میں, اور گارڈین نے اسٹوری بھی چھاپ دی تھی کہ یہ دورہ چلا جاتا ہے یہاں سے ملتا ہے. پھر انہوں نے کہا کہ جس طریقے سے پاکستان نے ملٹری ٹو ملٹری ریلیشن شپ اپنے اسٹیبلش کیے ہیں, پھر جس طرح ڈپلومیسی کی ہے, پھر ابھی جو انہوں نے کہا کہ جو ٹرائلیٹرل کلیکٹیو سیکورٹی الائنس ہوا تو اس میں پاکستان کی ڈیفنس کیپیبلٹیز بڑھ جائیں گی, فائنینشیل سپورٹ بھی ان کو ہوگی, اور پھر ریجن میں ان کا جو اسٹینڈنگ ہے مزید ایلیویٹ ہوگی. تو میرا خیال میں انہوں نے جس طریقے سے جو ایک پاکستان کو کنکلوڈ اس طرح کیا کہ پاکستان کی ایک اسٹریٹجک وکٹری ہوئی ہے اگینسٹ انڈیا, جو انڈیا کے جتنے بھی عزائم تھے پاکستان کو کنٹرول کرنے کے اس میں فیل ہوا. پاکستان نے ملٹریلی, ڈپلومیٹکلی اور اسٹریٹجکلی اپنا آپ کو منوایا ہے, اور پاکستان اب دنیا مانتی ہے کہ ایز اے ہنچ پاور کے طور پہ, ایز اے مڈل پاور کے طور پہ, اور دیکھیں نا کہ ایک ملٹی الائنر کے طور پہ دنیا ابھی دیکھ رہی. تو یہ تو ایک آرٹیکل, ہزاروں ایسے آرٹیکلس ہیں چھاپے جا چکے ہیں, کمنٹری کی جا چکی ہے جس میں پاکستان کی لیڈرشپ کی بات کی جاتی ہے, اسٹیٹ آف پاکستان کی بات کی جاتی ہے, فیلڈ مارشل عاصم منیر کی بات کی جاتی ہے. جب آپ کو کہتے ہیں کہ مڈل پاور تو آپ نے اپنا آپ کو منوا کے آپ اس میں داخل ہوئے ہیں. جب آپ کو کہتے ہیں ملٹی الائنر ہے, اس کا مطلب ہے یہ ہو ریٹین یور اکانومی, اور لیکن تعلقات آپ نے سب کے ساتھ برابر کا رکھا ہوا ہے. اور اسپیشلی جب آپ میڈیٹ کرتے ہیں ایز اے جیو اسٹریٹجک میڈیٹر بٹوین امریکہ اینڈ ایران آفٹر 79 کے بعد, تو اس میں بھی آپ کی کریڈیبلٹی بنی. پھر آپ کی لوکیشن بھی ایسی ہے, آپ کی جیو اسٹریٹجک لوکیشن ہے. تو آپ دیکھیں ساؤتھ ایشیا میں پہلے آپ کو اس لینس سے دیکھا جاتا تھا, لیکن اب دنیا آپ کو جیو اسٹریٹجک اس لینس سے دیکھتی ہے. پھر آپ کا دیکھیں لنکس ہے سینٹرل ایشیا کے ساتھ, پھر ویسٹ ایشیا میں مڈل ایسٹ کے ساتھ. سو پاکستان کا جو اوور آل پروفائل ہے, تو آپ کو نو بڈی کین بائی پاس پاکستان, اس کا مطلب نو بڈی کین ایور بائی پاس پاکستان. اور بالکل یہ بات پاکستان نے پہلے ہی واضح کر دی ہے, اور اس انٹرویو سے ایک بار پھر یہ واضح ہو چکا ہے کہ بھارت کی اپنی یہ جو ایک حکمت عملی تھی اس میں بہت بری طریقے سے بھارت ناکام ہوا ہے. عابد صاحب, جیسے کہ ایک اسٹریٹجی وکٹری ہے یہ ہم نے دیکھا, جیسے کہ بریگیڈیئر صاحب بھی بات کر رہے تھے, اس انٹرویو کے, اس بیان کے, اس اہم ترین جو گفتگو ہے اس کے ٹائمنگز کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ جو پینلسٹ ہے یعنی جو ڈینیل مارکی ہے, جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ وہ آلریڈی ایک بہت نظر ہے ساؤتھ ایشیا کے اوپر, اور پرٹیکولرلی پاکستان انڈیا کے اوپر, اور پاکستان امریکہ کے ریلیشن جو ہیں اس کے اوپر انہوں نے کتاب بھی لکھی ہوئی, اور پاکستان انڈیا کے ریلیشن پہ بھی. پھر پاکستان اس ریجن کے اندر جو نیوکلیئر ایکویشن ہے اس کے اوپر بھی بہت کچھ لکھ چکے ہیں, نیوکلیئر ڈیٹرنس کے اوپر لکھ چکے ہیں, اسٹریٹجک اسٹیبلٹی کے اوپر لکھ چکے ہیں. تو وہ کمپریہنسولی اس سارے اس جو یہاں کے جو ریلیشن شپ ہیں یا جیو پولیٹیکل ایکویشنز ہیں اس کو سمجھتا ہے. اور اس کا اب یہ کہنا, اس ساری چیز کا اعتراف کرنا, اور اس کو پاکستان کو اس کانٹیکسٹ میں دیکھنا, پاکستان دیکھیے ویسٹ ایشیا کا حصہ نہیں ہے, لیکن ویسٹ ایشیا آج پاکستان کے بعد بغیر مکمل بھی نہیں ہے, کیونکہ ویسٹ ایشیا میں جو سب سے زیادہ انفلوئنس ہے یا جو ویسٹ ایشیا کی جو کمپلیکسٹی ہے وہ اس وقت تک دور نہیں ہوتی جب کسی بھی ایکویشن میں آپ پاکستان کو شامل نہ کریں. تو اسی طرح اگر آپ دیکھیں تو جو پاکستان ہے وہ جیو پولیٹیکلی ایک پیوٹ اسٹیٹ ہے. جو چائنا کا BRI بھی کمپلیٹ نہیں ہے جب تک کہ سی پیک کمپلیٹ نہیں ہوتا, اور اس کی وجہ سے بھی پاکستان کی بہت امپورٹنس ہے. پھر پاکستان جو ہے وہ سینٹرل ایشیا کے ساتھ جو لینڈ برج ہے, پھر ساؤتھ ایشیا کے ساتھ, پھر ویسٹ ایشیا کے ساتھ, اور پھر جو یورو ایشین جس کو ہم برج کہتے ہیں مکھندر کی زبان میں, وہ ساری کی ساری چیزیں اس وقت تک کمپلیٹ نہیں ہوتی جب تک کہ اس میں پاکستان کو شامل نہیں کرتے. اب پاکستان نے پولیٹیکلی یا اپنا جو اس کا ڈپلومیٹک اسٹیچر ہے وہ تو لیول پہ آ گیا ہوا ہے, لیکن جیسے ہی کنیکٹیوٹی ہوگی تو پاکستان نے جیو پولیٹیکل اتنی اچیومنٹس کی ہیں, جو پاکستان جو ہے وہ دنیا کو ریکگنائز کر رہی ہے. پاکستان کیوں اسٹرگل کر رہا ہے؟ جیسے ہی میں اس کو جواب یہ دیتا ہوں کہ جیسے ہی یہ کنیکٹیوٹی ہوگی, پاکستان کی جو اکنامک ہیلتھ ہے, ویل بینگ ہے, وہ جمپ سٹارٹ کر جائے گی, کیونکہ وہ لینڈ بالکل. اور جو ہم نے جتنی بھی یہ کامیابیاں سال ڈیڑھ سال کے اندر حاصل کی ہیں